Welcome to School Leadership Academy, SLA, SCERTJK. To make all viewers know that we have mandate to interact with HOIs of the school, live interaction to be there. So in that matter, we have invited one of the HOIs who is being selected by the diet authorities as per the best practices are concerned there in the district. Today, we have our guest, Sayyid Mushtaq Sahab. We welcome him in our studio. Mushtaq Sahab, you are most welcome. Assalamu alaikum, Adab. Thanks to School Leadership Academy for inviting me here, and thanks to Diet Faculty Shopian, they have recommended me here. Thank you, sir. We'll directly go exactly what we need here in the School Leadership Academy, that let you know that we have mandate to talk about your strategies, talk about how you got success there in your school, where you are appointed, where you are this time leader, what strategies you applied there for enrollment drive, and in these 2 years, in COVID 2 years. So we'll directly go with first interaction we'll have with you. What exactly are the characteristics of the school leader? School leader कैसा होना चाहिए? एक हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन जो एक स्कूल में हुआ करता है, वो वैसे ही लीडर होना चाहिए, एक मैनेजर होना चाहिए. He must be very much punctual and hard worker. He must cooperate with his staff, cordial with students, and very much cooperative with parents. सर, जो आपने कहा कि must be cooperative with parents, तो एक प्रॉब्लम है जो डिफरेंट HOIs की तरफ से लगातार है मौजूद पिछले कई सालों से, वो ये प्रॉब्लम है कि पेरेंट्स कोऑपरेट नहीं करते हैं. तो इस बारे में कौन सी स्ट्रेटजीज आपने अपनाई, वो स्ट्रेटजीज जिससे आपने उनको वहां पे स्कूल बुलाया, पेरेंट्स को उनको बिल्कुल एतमाद में रखा ताकि स्टूडेंट्स की ग्रोथ हो जाए? देखिए सर, आपने बहुत अच्छा खूब क्वेश्चन किया. मैंने अपने स्कूल में मंथली मीटिंगों का इनकाद किया. किसी हद तक पेरेंट्स आए, किसी हद तक नहीं आए. उसके बाद क्वार्टरली किया और एक डाटा बनाया अपने स्कूल में, एक रिकॉर्ड रखा कि फलाना टीचर, फलाना जो पेरेंट है उसका नाम लिखा, इस मीटिंग में आया, दूसरी मीटिंग में नहीं आया, दूसरी मीटिंग में आया. तो जब ये डाटा बना तो इस हिसाब से हमें ये पता चला कि कौन सा पेरेंट हमें कोऑपरेट करता है, कौन सा नहीं करता है. जो भी पेरेंट हमें कोऑपरेट नहीं करता है, हम उसको घर जाके मोटिवेट करते हैं और फिर किसी हद तक वो हमारी मीटिंग में आया करता है. सर, डायरेक्टली विल गो विद द प्रॉब्लम देयर. हाउ एज अ लीडर आपने लीडरशिप का इस्तेमाल कैसे किया? एक प्रॉब्लम रहती है, वो है एनरोलमेंट की प्रॉब्लम स्कूल्स में, पर्टिकुलरली व्हेन वी टॉक अबाउट गवर्नमेंट स्कूल्स. तो इस बारे में, जो एनरोलमेंट के बारे में, तो आपने कौन सी स्ट्रेटजीज की इख्तियार की वहां पे एनरोलमेंट ड्राइव करने के लिए? क्या क्या इकदाम उठाए आपने वहां? सर, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है. मैंने एक स्ट्रेटजी अपने स्कूल में की कि फील्ड से एक डाटा कलेक्ट करवाया अपने टीचरों के जरिए. मिसाल के तौर पर, अगर किसी विसिनिटी में कोई रिटायर्ड डॉक्टर है, कोई रिटायर्ड इंजीनियर है, या कोई फार्मर है, जो भी है, व्हाट्सएवर इट इज, तो उसका एक डाटा, हर एक हैबिटेशन एक डाटा लाया और इस हर एक हैबिटेशन का एक एक टीचर इंचार्ज रखा गया. सो दैट कि ये सारा डाटा जब हमारे टेबल पर आया तो उसके बाद हमने क्या किया, हमने ये एनरोलमेंट ड्राइव का इनकार किया. और सबसे पहले अपने स्कूल से शुरू किया. पहला ड्राइव मैंने जो किया वो अपने स्कूल में किया. तो उसके बाद जो भी हैबिटेशन नजदीक नजदीक आती है, तो कॉन्सिक्वेंसली सो मेनी ड्राइव्स हमने किए. तो उनमें इन्वॉल्वमेंट बाकी लोगों की पेरेंट्स की,
या बाकी स्टेक होल्डर्स की। तो आहिस्ता आहिस्ता लास्ट में हमने एक मेगा एनरोलमेंट ड्राइव किया। उसमें उस एनरोल में हमने इनवाइट किया चीफ एजुकेशन ऑफिसर शोपियान, डाइट प्रिंसिपल शोपियान, ZU कीगाम और जो भी RP हजरात है वहां पर, ZRP, CRP, डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर्स जो भी हैं वो आए। उन्होंने बहुत अच्छा खूब हमारे साथ जो साथ दिया, उससे ज्यादा वो शानदार ड्राइव रहा। और सबसे ज्यादा कोऑपरेशन जो हमको दिया वो हमारे स्टाफ ने दिया। सर बहुत अच्छी बात करी आपने, बहुत अच्छा लगा मुझे कि आप एनरोलमेंट ड्राइव लेके मोहल्ले में नहीं गए डायरेक्टली, तो आपने एक रिसर्चर की हैसियत से पहले काम किया, आपने डेटा कलेक्ट किया। बहुत अच्छी बात है कि उस डेटा में आपने फोन नंबर्स भी कलेक्ट किए होंगे, डेटा ऑफ द पीपल लाइक डॉक्टर्स, टीचर्स, रिटायर्ड टीचर्स। बहुत अच्छी बात है, पहले डेटा किया कलेक्ट, फिर उस पर अमल किया, तो ये बहुत अच्छी बात है। सर एक और प्रॉब्लम है जिसमें लीडर्स बहुत सारे फेल होते हैं, तो हम जानना चाहेंगे कि जो आपके स्कूल में अगर है ऐसी कोई प्रॉब्लम वहां पे, तो प्रॉब्लम जो जनरल प्रॉब्लम है वो है एब्सेंटीज की। बहुत सारे स्कूल्स में हम देखते हैं कि सीजनल टाइप ऑफ एब्सेंटीज रहती है वहां पे, या स्कूल नहीं आते हैं बच्चे। तो अगर आपके स्कूल में ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो कौन सा सोल्यूशन आपने इख्तियार किया, कौन सा सोल्यूशन दिया आपने अपने स्कूल के लिए? राइट क्वेश्चन सर। सेम इज द प्रॉब्लम इन माय स्कूल। यही मसला है कि सीजनल एब्सेंटी मेरे स्कूल में रहा करती थी। मेरा जो स्कूल है बहुत ही डिस्टेंट एरिया, 15 किलोमीटर शिपिंग हेडक्वार्टर से दूर है। तो वहां पर ST पेरेंट्स भी रहा करते हैं। ST मीन्स गुजर बकरवाल। उनके बच्चे हमारे पास हमारे पास एनरोल्ड हैं। तो जब वो गर्मियों के दिनों में ऊपर बहकों में जाते हैं तो उनके साथ उनके कोई बच्चा जाता है। मैं ज्यादा तो नहीं कहूंगा, लेकिन अगर एक घर में एक बच्चा जाएगा 10 में हो गए 10 बच्चे, तो वो जब चले जाते हैं तो उनकी परेशानी हमको होती है। तो उसके बारे में मैंने क्या किया, मैंने एक बेहतरीन सेटअप उठाया। वो ये कि मैं खुद उधर बहकों में चला गया और वहां पर मोटिवेशन की बच्चों की, उनके पेरेंट्स की। तो वो आई वांट इंटरव्यू हियर, इज दिस दैट जो सीजनल स्कूल्स की आपने बात करी सर, yes, आप वहां गए, लेकिन सर एक बात है कि आप अपने स्कूल के लिए गए मोटिवेशन के लिए, जो वहां पे स्टूडेंट माइग्रेट हो गए, लेकिन वहां पे तो सीजनल स्कूल्स मौजूद है, वहां पे टीचर्स पढ़ाते हैं, तो इस मोटिवेशन कहीं उल्टा इफेक्ट तो नहीं पड़ा वहां पे सीजनल स्कूल्स पे? राइट क्वेश्चन सर। वहां पर जो सीजनल स्कूल्स है वहां पर छोटे छोटे बच्चे होते हैं इन बैक सेंटरों में। हाँ सर। जो हमारे पास बच्चे वो बड़े बच्चे हैं, तो हमने मोटिवेशन जो कि वो बच्चे जो हमारे 8th क्लास का बच्चा है उसको यहाँ पर लाया। फिर रहा जो छोटे छोटे बच्चे थे उधर बहकों में, और उनको हमने ऑन स्पॉट बीच में जो विजिट किया उनको वो एक्टिवेट करवाया। उससे क्या फायदा हुआ, जो ऑलरेडी वहां पर बहकों में बच्चे हैं और हमारा कोई छोटा छोटा जो बच्चा है फैमिली के साथ वो भी अकोमोडेट हुआ और उनका भी वो एकेडमिक बहुत अच्छा हुआ। तो साल के बाद जब देखा गया तो उनका एकेडमिक बहुत ही अच्छा रहा। सर एज अ लीडर आपने बहुत अच्छा काम किया है कि आपने ऐसी स्ट्रेटजी अपनाई, लेकिन एक बात है वहां पे कि जब आपने उनको वहां से लाया तो अपने स्कूल में उन्होंने तो खूब पढ़ा वहां, लेकिन उनकी फैमिलीज जो है, आपने अभी कहा कि कहीं 10-12 किलोमीटर, कहीं 15 किलोमीटर की दूरी है वहां पे और पहाड़ी इलाका है, तो वहां से आके फैमिली उधर और उनके बच्चे इधर, तो उनके लिए कौन सी स्ट्रेटजी, वो कहाँ रहते थे फिर? ये जो ST बरादरी होती है इनमें एक मसला होता है, जब ये बहकों में जाते हैं तो गांव में भी इनका जमीन बागात और मकानात हुआ करते हैं और आधे रिलेटिव जो वहां नीचे रहते हैं। इसलिए जो भी बच्चे हमारे स्कूल में एनरोल्ड हैं तो उनके कोई रिलेटिव है जिनके पास वो रहा करते थे, इसलिए ये ग्रेव कोई ऐसा मसला हमारे पास नहीं आया। तो उनके लिए भी हमने ऑन स्पॉट विजिट किया सो दैट कि किसी बच्चे को ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हो, लेकिन वो तो सॉल्व मसला था। उनको अपने पेरेंट रिलेटिव वहां पर हुआ करते हैं, वो उनके पास बैठे थे, वो प्रॉब्लम नहीं। सर एज अ स्कूल हेड अब एक और बड़ा मसला ये है कि जो सभी जानते हैं पिछले 2 सालों से for 2 years the world is going under crisis for 2 years and that crisis is, we know all that crisis is COVID-19। तो वो क्राइसिस जो है, उस क्राइसिस में स्कूल को चलाना
اسکول تو بند پڑے تھے, تو آپ نے کون سی اسٹریٹجیز اختیار کی تاکہ آپ کووڈ-19 کا جو یہ مسئلہ تھا اس کو بھی مد نظر رکھ کے جیسے SOPs کو فالو کرتے ہوئے اور اسکول کو چلانا, آپ نے کیا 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 ایز اے لیڈر سر؟ واقعی طور جب کووڈ کا مسئلہ ہوا تو ایبرپٹ سارا کچھ دھرم برم ہوا. اس وقت فون کے ذریعے ہم نے, فون کا ایک سہارا ہمارے پاس تھا, تو فون پر ہی اپنے ٹیچر کے ساتھ بات کی, جو بھی ٹیچر تھا ان کے ساتھ بات کی. تو انہوں نے کیا کیا, ہمارے ٹیچروں نے کانفرنس کے ذریعے, کیونکہ ہمارے پاس آلریڈی وہ ڈاٹا موجود تھا, ہم نے وہ موجود رکھا تھا, وہ کسی حد تک ٹیلی فون نمبرز, وہ آدھار کارڈ وغیرہ وغیرہ کسی حد تک وہ ہمارے پاس تھا, تو ان کے ذریعے سے ہم بچوں تک پہنچے. اس کے بعد ہم نے کوشش کی کمیونٹی لیول پر جو ہم نے کلاسز دیے. مین وائل گورنمنٹ نے بھی یہ الاؤ کیا کہ کمیونٹی کلاس اب شروع کیجیے. ہم نے اس سے پہلے ہی ویسے کیا, وہ ایکسرسائز کی تھی. اس میں ہم نے ایک جو لوکل ٹیچرس ہیں ان نے بہت اچھا ساتھ بتایا, بہت اچھا کوآپریشن دیا. انہوں نے حتیٰ کہ اپنے گھروں میں لوکلٹی کے نزدیک کے لوکلٹی کے جو بچے تھے ان کو اپنے گھروں میں SOP کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو اپنی اسٹریٹجی جاری رکھی. بہت اچھی بات ہے سر کہ کووڈ-19 میں آپ نے جہاں گورنمنٹ کے سائڈ سے جہاں پہ کمیونٹی کلاسز شروع, تو آپ نے پہلے سے ہی کمیونٹی کلاسز شروع کیے وہاں پہ, کیونکہ وہاں پہ اسمارٹ فونز کا جو مسئلہ تھا یا فون نمبرز کا جو مسئلہ تھا, تو آپ نے اچھا کیا سر. اب ہے ایک بڑا مسئلہ جو امپرومنٹ ہے اسکول, جنرل امپرومنٹ جس کو ہم کہتے ہیں, اور ڈسپلن جس کے سہارے ایک اسکول میں گروتھ ہوتی ہے. تو پیرنٹس جو ہوتے ہیں, کمیونٹیز جو ہے وہاں پہ, وہ کمیونٹیز دے آلویز سی دیٹ واٹ ایگزیکٹلی از دیئر ڈسپلن, the future of their children. Otherwise they will not just enroll their children there in the school. What you did as a leader there? دیکھیے سر, اس میں ایک بہترین ٹول یہ ہے کہ ایک اسکول کو حصوں میں بانٹا دیا جائے. جیسے کہ میں نے اپنے اسکول میں یہ ایکسرسائز کی, میں نے ایک سیکشن بنایا اس کا نام رکھا بلو, دوسرا سیکشن بنایا اس کا نام رکھا تھا گرین, تیسرا اس کا نام رکھا وائٹ. ٹیم بلڈنگ کیا, ٹیم بلڈنگ کیا, ٹیم سازی کی, اور ہر ایک گروپ کے لیے ایک ایک ٹیچر کو لیڈر بنایا گیا. اور ہر ایک گروپ میں ایک بچوں کا ایک جھنڈا بنا, مطلب ایک کمیٹی, چھوٹی موٹی کمیٹی بنی. ہر کوئی کمیٹی ریسپانسبل تھی اور ہر کوئی ٹیچر ریسپانسبل تھا اپنے اپنے ٹرن پر. کسی قسم کا انڈسپلن اسکول میں نہیں ہوا, آج تک یہ ریکارڈ ہے. سر بہت اچھی بات کری آپ نے کی. کہا جاتا ہے کہ آپ پاورز کو ڈیوائڈ کرو تو سبارڈینیشن ختم ہو جاتی ہے, لیڈرز بن جاتے ہیں, تو لابیزم ختم ہو جاتا ہے. یہی تو اصلی وجہ ہے کہ میرے اسکول میں لابیزم کا مسئلہ نہیں ہے. حتیٰ کہ عام اسکولوں میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ لابیزم کا مسئلہ ہے, یہ پرابلم ہوتی ہے. لیکن یہ اسی وجہ سے جب یہ پاور سینٹرلائز کیے جاتے ہیں, ہر ایک کو لیڈر بننے کا موقع دیا جاتا ہے, اور ہر ایک ریسپانسبل بنتا ہے, تو لابیزم کا سوال ہی نہیں ہوتا ہے. پھر سر اب جو آپ کا علاقہ ہے, جو ہر ایک لیڈر کو ایک چنتا رہتی ہے کہ میرا علاقہ ہے, تو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, پری اسکولنگ. اب نے اپنے جس پہ بات کری تو وہ تو الگ سے بات ہے. تو آپ کے ایریا میں آپ نے ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے کیا رکھا ہوا اپنے اسکول میں بسائڈز KG, جو پری اسکولنگ والے ہیں ان کے لیے کیا رکھا؟ جیسے ECC ہے, آپ ECC کا اچھا سا کنسپٹ میرے اسکول میں ہے, ڈیولپڈ ہے. ایک چھوٹی سی بلڈنگ, اس کے 3 کمرے, ان 3 کمروں میں ایک کمرہ سونے کے لیے بچوں کو, چھوٹے چھوٹے بچوں کو, اور ایک کمرہ میوزک کے لیے, وہ ڈائیگرامز بھی بنائے گئے ہیں دیواروں پر, اور ایک کمرہ جو اسٹڈی کے لیے. ان کے لیے چھوٹے چھوٹے جو وہ کرسیاں ہیں, اور وہ ڈیزائنڈ کرسیاں ہیں. جب ہمارے پاس پیرنٹس آتے ہیں وہ بھی موٹیویٹ ہوتے ہیں اپنے بچوں کو وہاں لانے کے لیے. تو وہی وجہ ہے کہ ہمارے پاس ایک اچھا خاصا رول ہے اس کنڈر گارڈن کا. اور دوسری اچھی بات ہے جو ہمارا اسٹاف پوسٹڈ وہاں پر ہے, وہ فیمیل اسٹاف 3, وہ بھی بہت ہی ڈیڈیکیٹڈ ہے, بہت ہی ایکسپیرئنس ہے, ویل کوالیفائڈ ہے, جن کی وجہ سے جنہوں نے ہمیں انرولمنٹ میں بہت سپورٹ کیا, تو ہمارا انرول ہوگا. سر بہت اچھی بات ہے. دس از ویری نائس دیٹ یو ٹاکڈ اباؤٹ دس کنڈر گارڈن, اینڈ that's very good. It's because your school is the best school there in the whole district, and that's why you have kindergarten also there. Now at the last I would say that what exactly will be your message for the parents, sir? بہت اچھی بات ہوتی ہے کہ آپ میسج دے کے جائیں. سر
میرا سکول تو مانا جاتا ہے ڈسٹرکٹ میں ایک لیڈنگ سکول انرولمنٹ کے حساب سے, کریکولم اور کریکولم کے حساب سے. تو اس حساب سے میں اپنا ایک سکول کو لیڈ کروانا چاہتا ہوں, تو بحثیت اپنے آپ کو ایک لیڈر سمجھتا ہوں. تو اس حساب سے اپنے ڈسٹرکٹ میں یا اپنے ایریا میں یا ہول کمیونٹی ادر ویورز میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں, جو بھی پیرنٹس ہیں, سب سے پہلے آپ اپنے بچوں کا خاص خیال صحت کا رکھیے, جسم کا رکھیے, کھانے پینے کا رکھیے. ہاں واقعی تو بہت سے پیرنٹس ہیں حساس, اپنے اسکول میں جاتے ہیں اور کلاسوں میں چیک کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں نہ پڑھتے ہیں, وہ بات صحیح ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ کھانے پینے کے بارے میں اتنا دھیان نہیں رکھتے ہیں. تو میری یہ ایڈوائس ہے کہ ایک ڈائٹ چارٹ رکھا جائے گا گھر میں پیرنٹس کے لیے, اور اس میں وہ نیوٹریشن کا خاص خیال رکھا جائے گا, پروٹینز, وٹامنز وغیرہ سب کچھ. اس کے علاوہ ایک ٹائم ٹیبل ایک گھر میں ایک کمرے میں جہاں اس کا بچہ پڑھتا ہے, ایک ٹائم ٹیبل رکھا جائے گا. اس ٹائم ٹیبل میں اس کو پڑھنے کا موقع دیا جائے گا, اس کو کھیلنے کا موقع دیا جائے گا, اس کو باقی ایکٹیویٹیز کرنے کا موقع دیا جائے گا. یہ ٹائم ٹیبل, یہ ٹریک ہے, جیسے کہ ریل گاڑی چلتی ہے وہ پٹری پر جاتی ہے, کہیں رکتی ہے کہیں چلتی ہے, سواری بڑھتی ہے سواری چھوڑتی ہے, لیکن تب بھی جاتی ہے جب اس کے پاس وہ ٹریک ہے. یہ ٹائم ٹیبل وہی ٹریک ہے. اس لیے میں ہر ایک پیرنٹ کو یہی ایڈوائس کرتا ہوں, یہ میسج دیتا ہوں کہ ہر ایک پیرنٹ اپنے بچوں کو اپنے کمرے میں ایک ایک ڈائٹ چارٹ اور ایک ایک ٹائم ٹیبل رکھا کرے. Thank you, sir. We are very thankful that you visited our this leadership academy. So again, for our followers, I would say that to help us in identifying such schools, so we can take them for best practices. So see you in our next talk with next successful HY. Till then, goodbye.